कहानी की शुरुआत होती है एक नकाबपोश लड़की सारा से, जो नाइट क्लब में अपने काम का पहला दिन गुजार रही है। वो अपनी तेज नज़रों से फौरन पहचान लेती है कि सामने बैठे मर्दों में से असली बड़ा बॉस कौन है। वो इसे अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए एक खास अंदाज में बैठती है, लेकिन वो आदमी इसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर देता है। लेकिन सारा इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं थी। जैसे ही वो मेज पर रखी शराब की बोतल की तरफ हाथ बढ़ाती है, वो आदमी इसे रोक देता है और इसे अपना नकाब उतारने का हुक्म देता है। सारा चालाकी से एक सौदा करती है और इसे ड्रिंक गेम का चैलेंज देती है। दरअसल इसका असल मकसद शराब पीना नहीं था, बल्कि इस आदमी के फोन से इस खुफिया मुकाम की लोकेशन चुराना था जहां कीमती खजाना छुपाया गया था। सारा अपनी बातों के जाल में इस आदमी को ऐसा फंसाती है कि वो नशे में धुत हो जाता है। मौका मिलते ही वो लोकेशन हासिल करती है और अपनी सहेली जैन के साथ सीधी कब्रिस्तान पहुंच जाती है। आधी रात को वो कब्रें खोदना शुरू कर देते हैं और 7वीं कब्र खोदने पर इन्हें मिट्टी के नीचे से नोटों से भरा हुआ एक बैग मिलता है। अभी वो खुश ही हो रहे होते हैं कि अचानक इनका बेलचा किसी लकड़ी की चीज से टकराता है। तजस्सुस के मारे जब वो इस लकड़ी के बॉक्स को खोलती हैं तो इनकी आंखें खुली की खुली ही रह जाती हैं। इनके सामने सोने की ईंटों से भरा हुआ एक पूरा संदूक था। दोनों सहेलियां लालच में आकर इसे अपना बनाने का फैसला कर लेती हैं, मगर वो ये नहीं जानती कि ये दौलत इनके लिए बड़ी मुसीबत बनने वाली है। कहानी थोड़ी पीछे जाती है, जहाँ सारा को क्लब में काम करने के दौरान एक बड़े बिजनेस डील के बारे में पता चला था। इसे मालूम हुआ था कि कुछ लोग बास्केटबॉल मैच फिक्स करके अरबों रुपए कमा रहे हैं। सारा ये राज अपनी सहेली जैन को बताती है, लेकिन अगली सुबह इसे पता चलता है कि इसकी सहेली ने इसकी जिंदगी भर की जमा पूंजी चुरा ली है। सारा गुस्से में जैन को ढूंढती है और इसे पता चलता है कि इसने वो सारे पैसे मैच फिक्सिंग पर लगा दिए हैं। अगरचे वो जुआ जीत जाते हैं और रकम 10 गुना हो जाती है, लेकिन तभी एक खबर इनके होश उड़ा देती है। जिस वेबसाइट या एजेंट के पास पैसे लगाए गए थे, वो सारे पैसे लेकर फरार हो चुका है। अब इस बड़े नुकसान को पूरा करने के लिए सारा के पास कोई रास्ता नहीं था सिवाय नाइट क्लब वापस जाने के। वहाँ मैनेजर इसे जबरदस्ती एक VIP कमरे में भेज देता है, जहाँ इसे रेड बैंड पहनाया जाता है, जिसका मतलब है कि आज रात इसे किसी खास ग्राहक के साथ बाहर जाना होगा। और अब वो इस हकीकत के सामने मजबूर थी। अगरचे सारा को पैसों की सख्त जरूरत थी, लेकिन इसकी अपनी कुछ इखलाकी हदूद भी थी। जब इस VIP कमरे में मौजूद शख्स ने इसके खुल्लम खुल्ला तौहीन की तो सारा बर्दाश्त न कर सकी और पीछे मुड़े बगैर वहां से बाहर निकल गई। लेकिन वो आदमी इसे इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। इसने पीछा किया और जानबूझकर सारा को नशे में धत करके एक सुनसान कोने में ले गया। अभी वो आदमी अपनी घटिया हरकतें करने ही वाला था कि नशे में होने के बावजूद सारा ने इसे पूरी ताकत से पीछे धकेल दिया। वो आदमी गुस्से में आपे से बाहर हो गया और इसे गालियां देने लगा। ऐन इसी वक्त जैन वहां पहुंच गई और इसने शराब की बोतल इसके सर पर दे मारी, जिससे वो वहीं पर बेहोश होकर गिर गया। सारा बाल बाल बच गई और जब इसे होश आया तो वो अपने घर में थी, जहां जैन ने इसे एक ऐसा सनसनीखेज राज बताया जिसने इसके होश ही उड़ा कर रख दिए। सारा जानती थी कि वो जिस बड़े बॉस से पंगा ले रही है वो बहुत खतरनाक आदमी है और इसका नतीजा इन दोनों की मौत भी हो सकता है। लेकिन जैन का इरादा पक्का था। इसका मानना था कि इन जैसे गरीब लोगों के लिए गरीबी मौत से ज्यादा खौफनाक होती है। आखिरकार दोनों ने मिलकर एक खौफनाक मंसूबा बनाया और इस बड़े बॉस का पीछा करना शुरू कर दिया। उन्हें पता चला कि वो अक्सर एक मखसूस नाइट क्लब में वक्त गुजारने जाता है। जल्द ही इन्हें एक सुनहरा मौका मिल गया। एक दिन वो बड़ा बॉस इसी नाइट क्लब में आया जहां सारा काम करती थी। क्लब की मालकन ने फौरन इसकी आओ भगत करना शुरू कर दी और बॉस के साथियों ने मुतालबा किया कि सबसे खूबसूरत लड़की को इनकी खिदमत के लिए भेजा जाए। थोड़ी ही देर में सारा इस VIP कैन में पहुंच गई, जहां इसके चेहरे पर मौजूद नकाब ने इसे मजीद पुरस्कार बना दिया था। वो बड़ा बॉस बहुत ज्यादा होशियार और शक की बुनियाद पर चलने वाला आदमी था। इसे किसी पर भी भरोसा नहीं होता था, यहाँ तक कि इसने सारा को भी शराब डालने से पहले मना कर दिया। जब इसने सारा का नकाब जबरदस्ती उतारने की कोशिश की तो सारा ने इसे एक ड्रिंक गेम का चैलेंज कर दिया। इसने कहा कि अगर वो इसे पीने के मुकाबले में हरा दे तो वो अपना नकाब खुद उतार देगी। मर्दाना अना के मारे इस शख्स ने चैलेंज कबूल कर लिया और मुकाबला शुरू हो गया। सारा एक औरत थी और वो जानती थी कि वो ज्यादा देर तक इस आदमी का मुकाबला नहीं कर पाएगी और जल्द ही बेहोश हो जाएगी। इसी नाजुक वक्त पर दूसरी तरफ जैन ने अपना प्लान शुरू कर दिया। अचानक क्लब की मालकन अंदर आई और बॉस को बताया कि बाहर पार्किंग में किसी ने इसकी महंगी कार को टक्कर मार दी है। वो गुस्से में बाहर निकली, मगर जल्द ही अपना फोन मेज पर ही भूल गया। बाहर पार्किंग में जैन पहले ही मौजूद थी, जिसने फौरन माफी मांगी और नुकसान भरने की पेशकश कर दी, लेकिन बॉस ने इसे नजरअंदाज किया और वापस मुड़ गया। जैन इस खतरनाक बॉस को बातों में उलझाए रखती है ताकि
تاکہ سارا کو اپنا کام مکمل کرنے کا وقت مل سکے۔ باس کی غصیلی نظروں کے باوجود جین نڈر ہو کر گاڑی میں بیٹھتی ہے اور تیزی سے وہاں سے نکل جاتی ہے۔ اسی رات وہ دونوں اس لوکیشن پر پہنچ جاتی ہیں جو انہوں نے چرائی تھی، یعنی پہاڑوں کے درمیان ایک سنسان جگہ۔ وہاں کھدائی کرنے پر انہیں 7 کروڑ کی نقد رقم مل جاتی ہے۔ ابھی وہ وہاں سے نکلنے ہی والی ہوتی ہیں کہ جین کی نظر ایک اور چیز پر پڑتی ہے۔ مٹی کے نیچے سونے کی اینٹوں سے بھرا ہوا ایک پورا بکسا چھپا ہوا تھا۔ وہ سب کچھ سمیٹ کر وہاں سے غائب ہو جاتی ہیں۔ اب مسئلہ ان سونے کی اینٹوں کو ملک سے باہر بھیجنے کا تھا۔ جین مجبوراً اپنی ماں سے رابطہ کرتی ہے اور اس سے مدد مانگتی ہے، لیکن ان کے درمیان تعلقات اتنے خراب ہوتے تھے کہ اس کی ماں نے مدد کے بدلے بھاری رقم کا مطالبہ کر دیا۔ جین کی ماں ایک ویڈیو دکھاتی ہے اور انہیں پاسپورٹ بنوانے کا کہتی ہے۔ اگلے دن وہ دونوں ایک بڑے سرکاری افسر کو وہ ویڈیو بھیج کر اسے بلیک میل کرتے ہیں اور اسے ایک کیفے میں ملنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ وہاں جانے سے پہلے وہ دونوں احتیاطاً ماں کو نیند کی گولیاں دے دیتی ہیں تاکہ وہ کوئی گڑبڑ نہ کر دے۔ ادھر بڑے باس کو پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ اس کا سونا چوری ہو گیا ہے اور وہ اپنے گنڈوں کو حکم دیتا ہے کہ چوروں کو زندہ یا مردہ ڈھونڈ کر لایا جائے۔ جب سارا اور جین پاسپورٹ کے کام میں مصروف ہوتی ہیں تبھی ایک غیر متوقع موڑ آ جاتا ہے۔ ان کی ماں ہوش میں آ جاتی ہے اور سارا سونا لے کر رفو چکر ہو جاتی ہے۔ وہ شہر کے سب سے مہنگے نائٹ کلب پہنچتی ہے اور وہاں عیاشی شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ وہاں موجود لڑکوں میں سونے کی اینٹیں بانٹنے لگتی ہے۔ لیکن اس کی یہ خوشی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی۔ عیش و عشرت کے اسی ماحول میں ایک خطرناک قاتل وہاں پہنچ جاتا ہے اور سب کو کمرے سے باہر نکال کر جین کی ماں کو گھیر لیتا ہے۔ وہ اسے سونے کے بارے میں پوچھتا ہے مگر ماں کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیتی ہے۔ عین اسی وقت جین وہاں پہنچ جاتی ہے اور اپنی ماں کی جان بچانے کے لیے قاتل کے سر پر شراب کی بوتل دے مارتی ہے۔ دونوں مائیں بیٹیاں وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں اور جین کمرے کو باہر سے ایک لکڑی کی لاٹھی سے بند کر دیتی ہے تاکہ قاتل ان کا پیچھا نہ کر سکے۔ لیکن باہر نکلتے ہی ان کے سامنے ایک نئی مشکل کھڑی ہو جاتی ہے۔ کہانی میں ایک جذباتی موڑ آ جاتا ہے جب جین کی ماں اپنی بیٹی کا ہاتھ تھام کر اسے سونا لے کر بھاگ جانے کو کہتی ہے۔ وہ اعتراف کرتی ہے کہ وہ ایک اچھی ماں ثابت نہیں ہو سکی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ قاتل ہوش میں آ جاتا ہے اور ماں کو گھسیٹ کر ایک سفید گاڑی میں ڈال دیتا ہے۔ سارا خاموشی سے ان کا پیچھا کرتی ہے اور ایک ایسی جگہ پہنچ جاتی ہے جہاں دیکھ کر اس کی روح تک کانپ جاتی ہے۔ وہ ظالم لوگ جین کی ماں کو گرم تار کول کے ایک گہرے گڑھے میں پھینک دیتے ہیں تاکہ وہ سونے کا پتہ دے دے۔ جب وہ کچھ بھی نہیں بتا پاتی تو وہ قاتل اسے مارنے کی کوشش کرتا ہے مگر وہ اسے بھی اپنے ساتھ لے کر تال کول کے دلدل میں کھینچ لیتی ہے۔ بڑا باس مسٹر ایکس بے رحمی سے رسی کو کاٹ دیتا ہے اور وہ دونوں تڑپ تڑپ کر اس سیاہ مادے میں دفن ہو جاتے ہیں۔ ادھر جین کو اپنی ماں کا چھپایا ہوا سونا مل جاتا ہے، لیکن جب اسے ماں کی موت کے بارے میں خبر ملتی ہے تو وہ بھاگنے کی بجائے بدلہ لینے کا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ اپنی ساتھی لڑکیوں کے ذریعے کلب میں یہ افواہ پھیلا دیتی ہے کہ اگلا باسکٹ بال میچ فکس ہے تاکہ مسٹر ایکس اس پر اپنا سارا پیسہ لگا دے۔ دوسری طرف سارا باسکٹ بال میچ کے کپتان سے ملتی ہے اور اسے 10 سونے کی اینٹوں کا لالچ دے کر میچ ہر صورت جیتنے کا کہتی ہے۔ لالچ میں آ کر کپتان ایسی شاندار کارکردگی دکھاتا ہے کہ جو میچ مسٹر ایکس کو جیتنا تھا وہ ہار جاتا ہے اور وہ پل بھر میں کنگال ہو جاتا ہے۔ غصے میں بھرا مسٹر ایکس کلب کے تمام لڑکیوں کو اغوا کر لیتا ہے اور سونا واپس مانگتا ہے۔ سارا اکیلی اس کے بتائے ہوئے مقام پر پہنچتی ہے اور پہلے لڑکیوں کو آزاد کرواتی ہے۔ جیسے ہی لڑکیاں محفوظ ہو جاتی ہیں، سارا سونے کی اینٹیں اس کی گاڑی میں پھینک کر جین کے ساتھ وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرتی ہے، لیکن مسٹر ایکس ان کا پیچھا کرتا ہے اور ان کی گاڑی کو زوردار ٹکر مار دیتا ہے۔ سڑک کے کنارے ان کے درمیان خونی جھڑپ شروع ہو جاتی ہے۔ دونوں سہیلیاں مل کر ایک رسی سے مسٹر ایکس کا گلا گھونٹنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن ایک طاقتور مرد کے سامنے ان کی ہمت جواب دینے لگتی ہے۔ جب مسٹر ایکس جین کو جان سے مارنے ہی والا ہوتا ہے تو سارا دماغ لڑاتی ہے اور سونے کی اینٹیں پاس ہی موجود تارکول کے گڑھے میں پھینکنے لگتی ہے۔ سونا ڈوبتا دیکھ کر مسٹر ایکس پاگلوں کی طرح اسے بچانے کے لیے لپکتا ہے۔ عین اسی لمحے جین پوری طاقت سے اسے دھکا دے دیتی ہے اور وہ اسی تارکول کے گڑھے میں گر جاتا ہے۔ وہ شخص جس نے سونے کی خاطر کئی جانیں لی، وہ اپنی پسندیدہ سونے کی اینٹوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے اسی گڑھے میں دفن ہو جاتا ہے۔ شاید لالچ اور ہوس کا اس سے بہتر انجام اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ کہانی ختم ہو گئی، اب ملیں گے اگلی فلم میں۔ اللہ حافظ۔